बड़ी से बड़ी बीमारी हो, बड़ी से बड़ी परेशानी हो, ऐसे ख़त्म होगी जैसे कभी थी ही नहीं। आजमा कर देख लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह फातिहा कुरान मजीद की पहली सूरत है। जो शख्स भी 3 दिन तक इसका अमल करता है, घर में 3 दिन तक ये सूरत पढ़ी जाती है, उस घर में इतना रिज्क आता है कि उस शख्स के पास जो इसको पढ़ता है इतना मालो दौलत आता है कि सब लोग हैरान हो जाते हैं। घर में बीमारियां हों, परेशानियां हों, ऐसे गायब हो जाती हैं जैसे कभी थी ही नहीं। सब लोग हैरान हो जाते हैं, रिश्तेदार हैरान हो जाएंगे, इतना रिज्क मिलता है कि संभालना मुश्किल हो जाता है। सूरह फातिहा की इतनी फजीलत है, इसके बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल हैं जिनमें से चंद दर्ज झैल हैं। सूरह फातिहा नमाज का रुकन है, चुनाचे सूरह फातिहा के बगैर नमाज मुमकिन ही नहीं। जैसा कि सैयदना इबाद बिन स्वामत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस इंसान की कोई नमाज नहीं जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी। इस हदीस को मुस्लिम बुखारी और सही मुस्लिम ने रिवायत किया है। सूरह फातिहा का मुतबादल कोई नहीं सिवाय ऐसे शख्स के लिए जिसे सूरह फातिहा नहीं आती। सूरह फातिहा कुरान पाक की अफजल तरीन सूरत है। चुनाचे हज़रत इमाम तिरमिज़ी ने हदीस नंबर 2875 के तहत एक रिवायत जिक्र की है, इसे सही भी करार दिया है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्बी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया कि क्या मैं आपको ऐसी सूरत ना सिखाऊं कि जिस जैसी सूरत तौरात, इंजील और ज़बूर में भी नाजिल नहीं हुई। तो अब्बी बिन काब ने फरमाया, जी हाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे सिखाइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम नमाज में कैसे किरत करते हो। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, अब्बी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सूरह फातिहा की तलावत शुरू की, जिस पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, तौरात, ज़बूर, इंजील में भी इस जैसी कोई सूरत नहीं नाजिल हुई। सुबहान अल्लाह। सूरह फातिहा के बहुत से फ़ज़ाइल हदीस मुबारका में है। सूरह फातिहा 7 आयात पर मुश्तमिल है, जिनमें से पहली 3 आयात में अल्लाह पाक की हम्दो सना है और आखिरी 4 में इंसान की तरफ से दुआ और दरख्वास्त मजमून है, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद ही अपनी तरफ से इंसान को सिखाई। सही मुस्लिम में रिवायत अबू हुरैरा से मनकूल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज यानी सूरह फातिहा मेरे और मेरे बंदे के दरमियान में 2 हिस्सों में तकसीम की गई है। निस्फ मेरे लिए है और निस्फ मेरे बंदे के लिए है, और जो कुछ मेरा बंदा मांगता है वो उसको दिया जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा जब कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह फरमाता है कि मेरे बंदे ने मेरी हम्द बयान की। जब वो कहता है रहमान रहीम, अल्लाह फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी तारीफ़ व सना बयान की। जब वो कहता है मालिक यौमिद्दीन, तो अल्लाह फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। जब कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि ये आयत मेरे और मेरे बंदे के दरमियान मुश्तरिक है, क्योंकि इसमें एक पहलू अल्लाह ताला की हम्दो सना का है और दूसरा पहलू बंदे की तरफ से दुआ और दरख्वास्त का है। इसके साथ ये भी इरशाद हुआ, मेरे बंदे को वो चीज़ मिलेगी जो इसने मांगी। फिर जब कहता है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, आखिर में हक ताला फरमाता है ये सब मेरे बंदे के लिए है, इसको वो चीज़ मिलेगी जो इसने मांगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरह फातिहा हर बीमारी की शफा है। सूरह फातिहा का सूरतों में पहला नंबर है। मालो दौलत में भी इस बंदे का पहला नंबर लग जाता है जो शख्स सूरह फातिहा को इस तरह 3 दिन तक मुसलसल पढ़ता है। अब सुनिएगा सूरह फातिहा को आपने किस तरह पढ़ना है और किस वक्त पढ़ना है। मुकम्मल तरतीब सुनने के लिए, इस कीमती अमल को जानने के लिए इस वीडियो को अव्वल से आखिर तक सुनिएगा। इंशाल्लाह ऐसी रहमतों का नज़ूल होगा, ऐसी बरकतों का नज़ूल होगा, ऐसे रिज़्क का नसूल होगा कि दोबारा ज़िंदगी में रिज़्क की परेशानी ना होगी, ना घर में मुसीबत आएगी, ना घर में कोई परेशानी आएगी। हर तरह की मुश्किल आपकी आसान हो जाएगी। इस सूरत के 20 नाम हैं। सूरह फातिहा को जिस नीयत के साथ पढ़ेंगे, जो इरादा दिल में रख कर पढ़ेंगे, अल्लाह ताला इंशाअल्लाह मुकम्मल कर देंगे। उस इंसान के सारे मकासद नेक पूरे होंगे। अगर कर्ज़े का मकरूज़ है, उसका कर्ज उतर जाएगा, गैबी मदद होगी और सारा कर्ज उतर जाएगा। अगर कोई शादी की नीयत से पढ़ेगा, उसके रिश्ते की रुकावटें दूर हो जाती हैं, फ़ौरन असबाब पैदा हो जाते हैं। इस सूरत की एक ऐसी ताकत रखी है अल्लाह ने कि इसका एक ही अमल आपको दुनिया का हर काम में माहिर कर देगा। और ये अमल जिसके हाथ लग जाता है, जो इस अमल को अपने काबू में कर लेता है, वो दुनिया में इज्जत पाता है, आखिरत में इज्जत पाता है, शोहरत होती है।
لوگ اس سے محبت کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں۔ جو شخص اس سورت کو اس طرح پڑھتا ہے، یہ سورت فاتحہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی، اس کی 7 آیات ہیں، آسمان بھی ساتھ ہیں، زمینیں بھی ساتھ ہیں، ہفتے کے دن بھی ساتھ ہیں، خانہ کعبہ کا چکر بھی ساتھ لگتے ہیں جو طواف کیا جاتا ہے۔ اسی طرح اس کی اور بھی بہت سی حکمتیں ہیں، اگر وہ ساری آپ کے سامنے بیان کروں تو بہت وقت لگ جائے۔ اس سے ہم عمل کی بات کرتے ہیں۔ اس سورت کی شان بہت بلند ہے۔ اس کا وظیفہ اس طرح ہے کہ کوئی بھی ایک وقت مقرر کر لیں، فجر کا وقت رکھ لیں، ظہر، عصر، مغرب یا عشاء کی نماز کا وقت، کوئی بھی وقت رکھ لیں، 3 دن تک ایک ہی مقررہ وقت پر پڑھنی ہے۔ ناغہ کیے بغیر آپ نے اس سورت کو اس طرح پڑھنا ہے۔ اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے، یعنی درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، وہی درود پڑھنا ہے اور کوئی دوسرا درود نہیں پڑھنا۔ اس عمل خاص میں اس سورت کے ساتھ درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے۔ اس درود اور اس عمل کے ذریعے ملنے والا کیا ہے؟ اور دوسری بات جو بہت ہی اہم ہے اس وظیفے کے اندر، وہ یہ ہے کہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی میم کو الحمدللہ کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے، یعنی آپ نے بسم اللہ سے شروع کرنا ہے اور بسم اللہ کی میم جہاں پہ ختم ہوتی ہے، الحمدو کی جو الف سے شروع ہوتی ہے، میم اور الف کو ملا کر پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین۔ اس طرح آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ جب آپ پڑھیں گے، بڑی سے بڑی بیماری بھی ختم ہو جاتی ہے، بڑی سے بڑی حاجت پوری ہو جاتی ہے، بڑی سے بڑی مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ جتنا رزق مانگا جائے اس سے کئی گنا زیادہ رزق وہ اپنے بندے کو عطا کرتا ہے۔ اس سے بڑھ کر اور کیا انعام چاہیے، اس سے بڑھ کر اور کیا عمل چاہیے جو آپ صرف 3 دن کریں، آپ کی 7 نسلیں آباد کر دے۔ درود شریف پہلے پڑھیں گے، درود ابراہیمی پڑھیں گے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے بسم اللہ سے شروع کرنا ہے اور بسم اللہ جہاں پہ ختم ہوگی وہیں سے آپ نے الحمدو شروع کرنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ آپ نے اینڈ پہ آمین بھی ساتھ میں بولنا ہے۔ اس طرح آپ نے 140 بار پڑھنا ہے، کیونکہ اس سورت کے 140 حروف ہیں، ان حروف کی تعداد کے برابر آپ نے 3 دن تک پڑھنا ہے۔ کوشش کریں کہ ایک ہی جگہ ہو، ایک ہی جائے نماز ہو جس پر بیٹھ کر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، اور ایک پانی والی بوتل پاس رکھ لیں۔ اگر کوئی مریض ہو گھر میں، وہ پانی اس کو پلائیں گے تو انشاءاللہ شفا ملے گی۔ پانی گھر میں استعمال کر سکتے ہیں، باہر استعمال نہ کریں، کیونکہ اس کے کوئی ایسے اثرات ہو سکتے ہیں جس کا دفاع کرنا آپ کے لیے مشکل ہوگا، اس لیے صرف گھر کے اندر ہی پانی ایسا استعمال کریں، اتنی اجازتیں عام ہے۔ اس کے بعد آپ نے سجدے میں سر رکھ کر 7 مرتبہ اپنی حاجت کی دعا مانگنی ہے۔ یا اللہ، میں مقروض ہوں، اس عمل کی برکت سے مجھے نجات عطا فرما۔ یا اللہ، میں غریب ہوں، میرے رزق کے تمام دروازے کشادہ عطا فرما۔ یا اللہ، میں تنگ دست ہوں، میری تنگ دستی دور فرما۔ اللہ پاک، میں بیماری میں مبتلا ہوں، مجھے شفا عطا فرما۔ جتنی بھی دعائیں مانگنی چاہتے ہیں، سجدے میں اپنے مقصد کا 7 بار نام لینا ہے۔ انشاءاللہ 3 دن تک عمل کریں، ہر مشکل آسان ہو جائے گی۔ آخر میں وظیفے کو ایک بار پھر سمجھ لیں۔ سب سے پہلے آپ نے اول و آخر 11 دفعہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ 140 بار پڑھنی ہے۔ سورہ فاتحہ شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، اس کی میم کو آپ نے الحمدللہ سے ملا کر پڑھنا ہے، اور آخر میں آمین بھی پڑھنا ہے۔ اللہ آپ سب کی مشکلات کو دور فرمائے، آمین، اللہم آمین۔